मरियम नवाज साहिबा से गाड़ी वापस ली गई थी। मरियम नवाज साहिबा से 4 जुलाई 2019 को गाड़ी बरामद की गई थी। यानी 2018 में इनकी हुकूमत खत्म हो गई थी, 2017 में नवाज साहब वजीर आजम के ओहदे से हट गए थे। लेकिन उसके बावजूद नवाज शरीफ साहब अपने साथ एक मर्सिडीज गाड़ी ले गए थे जो बुलेट प्रूफ गाड़ी थी और हुकूमत की गाड़ी थी। तो नवाज शरीफ साहब ने वो अपने पास रखी। उस गाड़ी को नवाज शरीफ इस्तेमाल नहीं करते थे, उस गाड़ी को मरियम नवाज इस्तेमाल करती थी। 4 जुलाई 2019 को वो गाड़ी वापस बरामद की गई। उससे पहले काबीना डिवीजन ने खत लिखा था कि गाड़ी वापस कर दें, लेकिन मरियम नवाज ने सरकारी गाड़ी वापस नहीं की। सरकारी गाड़ी मरियम नवाज के इस्तेमाल में रही मुबैना तौर पे, और ये खबरें छप चुकी हैं, चल चुकी हैं। मर्सिडीज गाड़ी थी, बुलेट प्रूफ गाड़ी थी, और पुलिस ने फिर कार्रवाई करते हुए, ये तस्वीरें आज बड़ी वायरल हो रही थी मरियम नवाज के झूठ बोलने के बाद। तो ये जो गाड़ी है ये पुलिस ने बरामद की थी, और इमरान खान साहब वो वज़ीर आज़म हैं जिन्होंने जो गाड़ी, उनको वज़ीर आज़म के तौर पे, हर वज़ीर आज़म को एक बुलेट प्रूफ गाड़ी मिलती है जब वो वज़ारत उज़्मा से हटते हैं, क्योंकि उनकी सिक्योरिटी का मामला होता है। तो इमरान खान साहब ने गाड़ी वापस कर दी, जबकि मरियम नवाज साहिबा से नवाज शरीफ के हटने के 2 साल के बाद, 2 साल से भी ज़्यादा अरसा गुजर गया था, उसके बाद जो है वो उनके ज़ेरे इस्तेमाल गाड़ी सरकारी अमला आया और पुलिस की निगरानी में लेकर वापस गया। तो ये झूठ पकड़ा गया। मरियम नवाज साहिबा ने आज नाम लिए बगैर जनरल फैज़ पर तनकीद की और कहा कि एक तकरड़ी से फारग हो गया, अंधा हो गया, बहरा हो गया इमरान खान के बारे में। और उन्होंने ये बताया कि एक्चुअली जो इमरान खान साहब का रजीम चेंज हुआ है उसके पीछे एक फ़ौज के अंदर होने वाली तकरड़ी है, एक बंदा हटा के दूसरा लगाया गया है, तो इस वजह से ये रजीम चेंज हुआ। वो ये अपने लोगों को समझा रही थी। तो सोशल मीडिया पे ज़्यादा सवाल और बार बार ये सवाल उठाया जा रहा है कि क्या मरियम नवाज जब दिल करेगा फ़ौज के हाजिर ड्यूटी अफसरान के खिलाफ बात करेंगी और कोई पूछने वाला भी नहीं होगा, कोई सवाल नहीं उठाएगा। इन्होंने पहले भी फौजी जर्नैलों को डायरेक्टली अटैक किया, नाम लेकर उनके ऊपर सीरियस एलिगेशंस लगाए, आज भी लगा रहे हैं, आज भी उनके ऊपर तनकीद कर रही हैं, लेकिन इनको गिरफ्तार नहीं किया जाता। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के या सोशल मीडिया के ऊपर जो आम एक्टिविस्ट हैं उनका ये कहना है कि गिरफ्तार किया जा रहा है, दहशतगर्दी के मुकदमे बनाए जा रहे हैं, ऐसे लोगों को जो ज़रा सी तनकीद नाम लिए बगैर भी करते हैं उनको भी उठा लिया जाता है। तो ये क्या किया जा रहा है, इसके ऊपर बड़ा रद्द अमल आ रहा है। पीटीवी ने मरियम नवाज के जलसे की पूरी कवरेज की, और मियाँ वाली का जो इमरान खान साहब का जलसा था उसकी कवरेज नहीं की। अब मरियम नवाज के जलसे में इतने लोग थे कि मैं इन इलाकों में ना, एक जलसा होता है जिसको जलसा उसको कहते हैं, वो एक्चुअली बैलों की रेस होती है। यहाँ पे बड़े खूबसूरत बैल होते हैं, उनको धनी नस्ल के बैल कहते हैं। उन बैलों की यहाँ पे रेस होती है, और उस रेस के अंदर बैल के पीछे हल बांध के तो उसको भगाते हैं और चलाते हैं ज़मीन पे। और उस रेस के अंदर पहले, दूसरे, तीसरे नंबर पे बैल आते हैं, वो 10-10, 20-20 लाख का, बल्कि 1-1 करोड़ का बैल भी होता है। वहाँ के लोग इसको बहुत शौक करते हैं। तो जितने मरियम नवाज के जलसे में आए थे उससे दुगने लोग तो उन जलसों के अंदर होते हैं जो मकामी सतह के ऊपर छोटे छोटे मेले लगते हैं। और इमरान खान साहब का जलसा कैसा था उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं कि बहुत सारे लोगों ने यह कहा, तज्जियाकारों ने यह कहा, कामरान खान ने लिखा और बहुत सारे लोगों ने कहा, जो मियाँ वाली के पुराने बुजुर्ग हैं सियासतदान, उन्होंने कहा कि मियाँ वाली की तारीख में आज तक कभी इतना बड़ा जलसा नहीं हुआ। यानी तारीख साज एक जलसा था। जिस शहर में जा रहे हैं इमरान खान साहब एक नई तारीख रकम कर रहे हैं। और जलसे के जो बाहर के मनाजिर हैं जो बाद में दिखाए गए वो भी ह्यूज था, तिल धरने की जगह नहीं थी। जलसा का के बाहर भी आवाम बहुत बड़ी तादाद में थी, अंदर भी, और बहुत चार्ज्ड इन्वायरमेंट था, बहुत बड़ी तादाद में। यानी इमरान खान जिसको कल धमकाया गया था, शहबाज गिल को हमला करने के बाद 1 दिन पहले धमकाया गया था कि शहबाज गिल की गाड़ी उल्टा दी गई बड़े तरीके से, और वो अभी भी इस बात पे कन्विंस्ड हैं कि उनके ऊपर अटैक हुआ है, उनके ऊपर कातलाना हमला हुआ है, क्योंकि हिट एंड रन केस है, मारा मार के भाग गया। दूसरी जानिब जो इमरान खान साहब हैं उनके जलसे में ऐसा लगता था कि सिक्योरिटी के इंतजाम बढ़ाने चाहिए, लेकिन वो कुर्सी रख के सबसे आगे खुद बैठे हुए थे, बिल्कुल एक्सपोज्ड पब्लिक के सामने। तो ये सुसाइडल मोड है, इसको सारे आप समझ लें कि इमरान खान साहब कश्तियां जलाकर मैदान में आ गए हैं। उन्हें इस बात की कोई परवाह नहीं है कि उनकी जान जाती है या उनको कोई नुकसान पहुंचता है या उनके ऊपर कोई हमला होता है। वो इन चीज़ों से बहुत आगे निकल गए हैं और वो कह चुके हैं कि मुझे जान भी जाए तो कोई परवाह नहीं है। और सबसे बड़ा दुख उनका यही है कि वो 2.5 साल से अपने बच्चों से नहीं मिल पाए, सिर्फ इस कौम के लिए वो कोशिश कर रहे हैं, उनका ही कहना है।
زور لگا رہے ہیں. بھارت عمران خان صاحب نے بڑی یہ دلیری تو ہے ایک طرح کی, لیکن یہ چیلنجنگ بھی ہے پاکستان کے اداروں کے لیے کہ وہ ہر ممکن عمران خان کی سیکیورٹی کو یقینی بنائیں. میاں والی کی تاریخ کا ایک بڑا ترین جلسہ تھا اور اس پہ عمران خان صاحب نے خطاب کرتے ہوئے کچھ بڑی اہم باتیں کی ہیں. ایک تو انہوں نے کہا کہ میں صرف پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو نہیں بلا رہا, میں پورے پاکستان کو بلا رہا ہوں, پوری قوم کو آواز دے رہا ہوں کہ اسلام آباد پہنچیں. ہم بہت بڑی تعداد میں اسلام آباد لوگوں کو لے کر جائیں گے. لوگ بڑے غصے میں تھے اور جڑے ہوئے تھے عمران خان کی کال کے ساتھ. عمران خان نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے لوگوں کو شعور دیا ہے. عوام سے پوچھتا ہوں کہ کیا کوئی کنٹینر آپ کو روک پائے گا؟ تو پوری جلسہ گاہ میں جتنی بڑی تعداد میں لوگ تھے انہوں نے کہا کہ نہیں, ہمیں نہیں روک پائے گا. انہوں نے کہا کہ پوچھتا ہوں کہ اگر ان حکمرانوں نے کنٹینر لگائے تو کیا آپ وہ کنٹینر ہٹا دو گے؟ تو لوگوں نے کہا جی ہم ہٹا دیں گے, ہم کنٹینرز کو ہٹا دیں گے. لوگوں نے ہاں بولا. تو یہ عمران خان صاحب نے کہا کہ چیری بلوسم والا آپ کو اسلام آباد آنے سے روک نہیں سکتا, اور نہ یہ 18 قتل کرنے والا رانا ثناء اللہ عوام کو روک سکتا ہے. پھر انہوں نے بتایا کہ شہباز گل کے اوپر حملہ کرایا, اگر کسی کارکن کو کچھ ہوا تو 3 اسٹوجز اور ان کے ہینڈلرز ذمہ دار ہوں گے. اب یہ ایک نئی بحث چھڑ گئی پاکستان میں. انہوں نے کہا 3 اسٹوجز, یہ تو سب کو پتا ہے کہ وہ ایک کہتے ہیں آصف علی زرداری کو, ایک شہباز شریف کو, اور ایک وہ کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان کو. ہینڈلرز وہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ عمران خان صاحب کا یہ ماننا ہے کہ ان تینوں کو ہینڈل کیا جا رہا ہے, یعنی ان تینوں نے مل کر وہ کاروائی نہیں ڈالی جس میں رجیم چینج آپریشن ہوا ہے, بلکہ ان تینوں کو ہینڈل کیا جا رہا ہے, اور ان تینوں کو ہینڈل کرنے والے ایک ہی ہاتھ ہیں, اور وہ اصل میں ذمہ دار ہیں رجیم چینج آپریشن کے. تو عمران خان صاحب نے کہا کہ اگر کسی کارکن کو کچھ ہوا تو 3 اسٹوجز اور ان کے ہینڈلرز ذمہ دار ہوں گے. اب یہ ہینڈلرز کون ہیں؟ لوگ بہت زیادہ اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. میرے خیال میں عمران خان صاحب خود یہ بتا دیں کہ ہینڈلرز کون ہیں. اس سے پہلے ہونا یہ چاہیے کہ الیکشن کروا دیے جائیں. اس نہج پہ عمران خان کو نہ لے جایا جائے جہاں پہ جا کے ان کو یہ بتانا پڑے کہ ہینڈلرز کون ہیں اور انہوں نے کیسے عمران خان کی حکومت کو گرایا اور کون کون ذمہ دار ہے, کیونکہ عمران خان صاحب بہت کچھ جانتے ہیں. آج پی ایم ایل این نے اسٹیبلشمنٹ کو, اداروں کو یہ پیغام دینے کی کوشش کی کہ ہم بھی پبلک نکال سکتے ہیں بہت بڑی تعداد میں, تو دونوں جلسوں کا کوئی موازنہ نہیں تھا, زمین اور آسمان کا فرق تھا. مریم نواز نے جتنا جلسہ کیا اتنے جلسے تو عمران خان کے وہاں پہ لوگ کھمبے پہ چڑھے ہوئے ہوتے ہیں. جیسا جلسہ انہوں نے کیا اتنے لوگ تو ان کے دیگر جو سٹیجز 2-3 بنے ہوتے ہیں ان کے اوپر بیٹھے ہوتے ہیں. اتنے بندے تو چھتوں کے اوپر سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو یہ انتہائی ناکام اور مایوس کن جلسہ تھا. اور اب اسٹیبلشمنٹ کو, اداروں کو یہ بات سمجھ آ جائے گی کہ پاپولیرٹی عمران خان کے ساتھ ہے, ان کے ساتھ نہیں ہے. یہی غلط فہمی جو ہے وہ یہاں تک پورے پاکستان کو لے کر آ گئی ہے. فواد چودھری صاحب نے ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے, لیکن میں ذرا تھوڑا سا عمران خان صاحب کے بارے میں کچھ اور چیزیں انہوں نے کہیں. انہوں نے لوگوں کو بہت زیادہ موٹیویٹ کیا. انہوں نے کہا کہ جو عدالتیں کھل سکتی ہیں 12 بجے, وہ لوٹوں کے خلاف کاروائی از خود نوٹس کیوں نہیں لے سکتی جب لوگوں کے ضمیر خریدے جا رہے تھے, اور ان چوروں کو نااہل کیا جا سکتا تھا لیکن نہیں کیا گیا. انہوں نے کہا چیلنج کرتا ہوں اتنی بڑی تعداد میں عوام اسلام آباد پہنچیں گے جتنی بڑی تعداد میں پہلے کبھی نہیں آئے ہوں گے. اور پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ 20 مئی کے بعد کسی بھی دن میں کال دوں گا اور عمران خان ایک عوام کا سمندر اسلام آباد میں لے کر آئے گا, اور اگر مارچ کو روکا گیا یا FIR کاٹی گئی تو حالات کے ذمہ دار شہباز شریف ہوں گے. یہ عمران خان صاحب نے کہہ دیا ہے. دوسری جانب فواد چودھری نے کہا ہے کہ بدھ یا جمعرات کو جو منحرف اراکین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, یہ وفاق کی بات ہو رہی ہے, ان کا فیصلہ ہو جائے گا. اور اگر منحرف اراکین کا فیصلہ ہو جاتا ہے اور ان کو ڈی سیٹ کر دیا جاتا ہے تو PTI تو پہلے ہی استعفے دے چکی ہے. باقی بندے ٹوٹل جو رہ جائیں گے قومی اسمبلی میں ان کی تعداد ہو جائے گی 173, کیونکہ 174 لے کے یہ شہباز شریف وزیر اعظم بنے تھے اور ان میں سے ایک کا انتقال ہو گیا بدقسمتی سے, باقی 173 رہ گئے اور 172 چاہیے آپ کو وزیر اعظم رہنے کے لیے. تو فواد چودھری صاحب نے یہ کہا کہ بدھ یا جمعرات کو یہ حکومت ختم ہو جائے گی اور 20 مئی سے پہلے پہلے حکومت ہر حال میں گر جائے گی. اس کی وجہ وہ یہ بتاتے ہیں کہ 3-4 ایسے لوگ ہیں
जो इस हुकूमत को छोड़ चुके हैं। और शहबाज शरीफ के पास इस वक्त सिर्फ और सिर्फ 168